बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ तालिबात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछला ही मौजू गडरी का लाल, यही मौजू आगे चलता है। आज इस सबक का पैरा नंबर 3 है। पहले मैं इस पैरा को पढ़ूंगा। अच्छे बुरे हर कौम में होते हैं। शरीफ अफसर खान साहब की सच्चाई और दयानतदारी और जफाकशी की बड़ी कदर करते थे और उनको अपनी अर्दली में रखते थे, मगर बाज ऐसे भी थे कि जिनके सर में खन्नास समाया था। उन्हें खान साहब के ढंग पसंद न थे और वो हमेशा उनके नुकसान के दर पे रहते थे। ऐसे लोग अपनी और अपनी कौम वालों की खुददारी को जौहर शराफत समझते थे। आखिर अगर यही जौहर किसी देसी में होता तो उसे गुरूर और गुस्ताखी पर महमूल करते हैं। ताहम इनके अक्सर अंग्रेज अफसरान उन पर बहुत मेहरबान थे। खासकर कर्नल फैलेंटाइन इन पर बड़ी इनायत करते थे और खान साहब पर इस कदर एतबार था कि शायद किसी और पर हो। जब कर्नल साहब ने अपनी खिदमत से इस्तीफा दिया तो अपना तमाम माल व असबाब और सामान जो हजार रुपया का था खान साहब के सुपुर्द कर दिए। यह अमर अंग्रेज अफसरों को बहुत नागवार हुआ। इस वक्त के कमांडिंग ऑफिसर से न रहा गया और उसने कर्नल मौसूफ को लिखा कि आपने हम पर एतमाद नहीं किया और एक ऐसे दफादार को अपना तमाम कीमती सामान हवाले कर गए। अगर आप ये सामान हमारे सुपुर्द कर जाते तो इससे अच्छे दामों में फरोख्त करके कीमत आपके पास बेच देते। अगर आप लिखें तो इसका इंतज़ाम हो सकता है। कर्नल ने जवाब दिया कि मुझे नूर खान पर तमाम अंग्रेज अफसरों से ज़्यादा एतमाद है। आपको जहमत करने की ज़रूरत नहीं है। इस पर ये लोग और बरहम हुए। एक बार कमांडिंग ऑफिसर ये सामान देखने आया और कहने लगा कि फला फला चीज़ मीम साहब ने हमारे यहाँ से मंगवाई थी, चलते वक्त वापस करना भूल गई। अब तुम ये सब चीज़ें हमारे बंगले पर भेज दो। यहाँ में कुछ अल्फाज हैं। फौज, फौज का जमा अफवाज। वक्त, वक्त का जमा है औकात। अबस, बेकार। कौम, अकवाम। जफाकश, मेहनती। खन्नास, शैतान। शयातीनी सिफात रखने वाला इंसान। यहाँ पे मौलवी अब्दुल हक साहब फरमाते हैं इस पैराग्राफ में कि अच्छे लोग बुरे लोग हर मुल्क हर देश हर कौम में मौजूद होते हैं। शरीफ अफसर खान साहब जो अपनी सच्चाई में, दयानतदारी में, जफाकशी में उन्होंने नाम कमाया था और अफसरानी बाला भी उनकी कदर करते थे और उनको अपने पास रखते थे। मगर बैज ऐसे भी लोग थे जिनके सर में गुरूर भरा था, शैतानी चालें भरी हुई थी और उनके सरों में शैतानी फतूर था और उनको खान साहब का ये तरीका, ये ढंग, ईमानदाराना ढंग पसंद नहीं था और हमेशा खान साहब को नुकसान पहुंचाने के लिए तैयार रहते थे। ऐसे लोग अपनी कौम और अपने, यानी खान साहब जैसे लोग अपनी कौम और अपनी कौम वालों के लिए खुदारी, जो कि हर एक इंसान का जौहर शराफत है, होते हैं। कम कम लोग ऐसे होते हैं। लेकिन अगर यही लोग किसी देसी यानी अपने मुल्क में होता, यानी अगर ऐसे लोग अपने मुल्क
کے ہوتے, ان میں غرور ہوتا, گستاخی ہمیشہ کرتے رہتے. تاہم ان کے اکثر انگریز افسران ان پر مہربان بھی ہوتے تھے. خاص کر ایک انگریز کرنل فیرنٹین جو ان پہ بہت عنایت کرتے تھے, مہربانی کرتے تھے اور خان صاحب پر بڑا اعتبار کرتے تھے. اور جب کرنل فیرنٹین صاحب نے اپنی نوکری سے استعفیٰ دیا, یعنی مستعفی ہوئے, تو اس نے جو اس کے کوارٹر میں مال اسباب اور دوسرا سامان تھا اور روپیہ تھا وہ خان صاحب کی سپرد کیے. کیونکہ ہر انسان دیانتدار انسان کو ہی چاہتا ہے. اس لیے اس انگریز افسر کو بھی خان صاحب پر بھروسہ تھا اور یہ سامان ان کے سپرد کر گئے. اور ان کا یہ کام دوسرے انگریز افسران کو ناگوار ہوا اور اس وقت کے کمانڈنگ افسر جو تھے ان سے رہا نہ گیا. ان کو یہ بات برداشت نہ ہوئی تو انہوں نے کرنل موصوف کو ہندوستان سے خط لکھا کہ آپ کو ہم پہ اعتماد نہیں تھا, بھروسہ نہیں تھا, اور آپ نے ایک دفعہ کو یہ قیمتی سامان حوالے کر گئے. اگر یہ سامان ہمارے سپرد کرتے تو ہم اس کو اچھی قیمت پر فروخت کرتے, بیچ دیتے اور پیسے آپ کو بیچ دیتے. اور اگر آپ لکھیں گے تو ہم اس کا انتظام کر سکتے ہیں. لیکن کرنل فیرنٹین صاحب نے واپس جواب دیا کہ مجھے تمام انگریز افسروں سے زیادہ بھروسہ خان صاحب پر ہے, اس لیے آپ کسی قسم کی زحمت گوارا نہ کریں. اور یہ جواب سن کر انگریز افسران اور بھی برہم ہو گئے. اور ایک بار کمانڈنگ افسر اس سامان کو دیکھنے آیا اور سامان کو دیکھا تو خان صاحب سے فرمایا کہ فلاں چیز انہوں نے ہمارے یہاں سے منگوائی تھی, یہ میم صاحب نے ان کو دی تھی, اور جاتے وقت یہ چیزیں ہمیں دینے بھول گئے, اس لیے آپ بنگلے میں ان کی چیزیں ہمیں واپس کر دو. لیکن خان صاحب نے واپس کرنے سے انکار کر دیا. یہ ہے سیرا, یہ فخر ہے کہ خان صاحب کو انگریز افسران بھی چاہتے ہیں, کس بنیاد پر, ایمانداری کی بنیاد پر. لیکن کچھ جلتے بھی ہیں, کیوں, ان کو ان کے سروں میں, ان کے دماغوں میں شیطانی وسواس اور شیطان بسا ہوا ہے.